एक क्लास में आप सभी का इस्तकबाल है। आज हम मोमिन खां मोमिन के बारे में पढ़ेंगे, यानी मोमिन खां मोमिन की सवाने हयात और उनकी गज़ल गोई की खुसूसियात क्या क्या हैं, और उसके बाद उनकी जो गज़लें हैं हम उनके अशार की तशरीह करेंगे। मोमिन खां मोमिन BA सेकेंड ईयर का जो पेपर है फर्स्ट, उसमें शामिल है उनकी गज़लें। तो अब हम मोमिन खां मोमिन के बारे में जानते हैं कि मोमिन खां मोमिन कौन थे, कहाँ पैदा हुए, इनकी गज़ल गोई की खुसूसियात क्या थी, यानी किस तरह की ये गज़ल गोई करते थे। गालिब के बाद मोमिन अहद ज़र्री के दूसरे बड़े शायर हैं, यानी जोग, ज़फ़र और गालिब के मुआसरीन में इनका एक अहम नाम है। मोहम्मद मोमिन खां नाम था इनका और मोमिन तखल्लुस था। हकीम ग़ुलाम नबी खां के बेटे थे। ख़ानदानी इनका पेशा तिबावत था। मोमिन खां मोमिन की पैदाइश 1800 ईस्वी में दहली में हुई और हकीम ग़ुलाम नबी खां के एक मुर्शिद थे शाह अब्दुल अज़ीज़, जिन्होंने इनका नाम तजवीज़ किया था। इनकी जो तालीम थी वो ज़्यादातर घर पर ही हुई। शाह अब्दुल कादिर से अरबी की तालीम हासिल की। तिब अपने वालिद से पढ़ी थी इन्होंने। इसके अलावा रियाज़ी, नुजूम, मौसीकी और शतरंज में भी महारत रखते थे। इनका जो ख़ानदान था वो एक खुशहाल ख़ानदान था, यानी खुशहाल घराना था। इसीलिए शायरी को उन्होंने ज़रियाए माश नहीं बनाया और ना ही किसी दरबार से इन्होंने कोई ताल्लुक़ रखा। हाँ, कुछ वक्त के लिए इन्होंने शाह नसीर से अपने कलाम पर इस्लाह ली थी, मगर ये जो सिलसिला है ज़्यादा दिनों तक कायम नहीं रहा। मोमिन खां मोमिन इनका जो असल मैदान है वो गज़ल का है और इनकी गज़ल का दायरा हुस्न व इश्क तक महदूद है। इनकी गज़लों में इश्क व मोहब्बत, जुदाई व विसाल, महबूब और रकीब के मौज़ूआत ज़्यादातर मिलते हैं। गज़ल के रंग में वो अपने हम असर शोरा से मुख्तलिफ नज़र आते हैं। इनके कलाम में तासीर कूट कूट कर भरी हुई है और मामूली से अल्फाज के उलट फेर से मामूली सी बात को नहायत दिलकश बना देते हैं। मोमिन ने इन्हीं खूबियों और मौज़ूआत से अपने कलाम को बुलंदी दी। मोमिन ने अपनी गज़लों का दायरा बहुत महदूद कर लिया, लेकिन इनका कमाल है कि इसी दायरे में रहते हुए कलाम में जिद्दत पैदा की। उनकी गज़लें हुस्न इश्की के इर्द गिर्द घूमती हैं, मगर मोमिन ने अपनी ज़बान को साफ़ सलीस रखा, क्योंकि गज़ल अपने असल मायने में औरतों से गुफ्तगू या औरतों के बारे में बातें करने के मायने में आती हैं। लेकिन जैसे जैसे वक्त निकलता गया तो हुस्न इश्क की बातों के अलावा इसके मौजू में वुसअत पैदा होती गई और बहुत सारे मज़ामीन इस गज़ल में शामिल होते गए। लेकिन मोमिन की जो गज़लें हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ हुस्न इश्क के चारों ओर ही घूमती हैं, क्योंकि उन्होंने अपना जो दायरा था गज़लों का वह महदूद कर रखा था। हालांकि उन्होंने उसी दायरे में बहुत सारी नई नई जिद्दतें पैदा की हैं। मामलात इसकी जुज़ियात को इस खूबसूरती और फ़नकारी के साथ पेश किया है कि ना कहीं ऐसा एहसास ही नहीं होता, ना यकसानियत का एहसास होता है, ना ही पस्ती का एहसास होता है। कुछ लोगों का कहना है कि मोमिन ने ज़िंदगी में किसी से इश्क किया था, यानी एक पर्दा नशीन खातून थी जिनको वो चाहते थे और वो हिजाब तखल्लुस करती थी। और कहीं कहीं पे मोमिन खां मोमिन के जो अशार हैं या मोमिन खां मोमिन के जो गज़लें हैं उनमें इशारे भी मिलते हैं। और जब इंसान हकीकत में जब इश्क करता है तो उसकी जो गज़लें हैं या उन्होंने जो लिखा है, क्योंकि जज्बात अच्छी तरीके से अक्कासी करते हैं, उसमें क्या होता है कि असलियत का रंग ज़्यादा झलकता है और यही मोमिन खां मोमिन के यहाँ नज़र आता है। उन्होंने आशिकाना मज़ामीन ऐसे दिलकश अंदाज में पेश किए कि कदम कदम पर ताज़गी का एहसास होता है। इससे तग़ज़्ज़ुल की निराली शान पैदा हो गई और उन्होंने तशबीहों और इस्तारों के बरतने का बहुत सलीका था। उनके कलाम की जो खुसूसियात हैं उनमें अहम खुसूसियात है नाजुक ख़याली और मज़मून आफरीनी कलाम मोमिन की अहम खुसूसियात हैं, क्योंकि मोमिन ने उर्दू गज़ल में एक नए अंदाज़ की बुनियाद डाली और एक बात कहने का एक नया ही अंदाज़ निकाला उन्होंने। कई बार तो अपने महबूब से कोई बात कहते हैं
اور ایسا لگتا ہے کہ وہ ان کی بھلائی کی کہہ رہے ہیں، جبکہ حقیقت میں ایسا ہوتا نہیں ہے، اور اس میں وہ مطلب ایسا لگتا ہے کہ وہ بھلائی تو ان کی کہہ رہے ہیں لیکن مقصد ان کا خود کا ہوتا ہے۔ جیسے ایک شعر ہے ان کا، محفل میں تم اغیار کو دزدیدہ نظر سے، منظور ہے پنہاں نہ رہے راز تو دیکھو۔ یعنی اپنے محبوب سے کہنا چاہتے ہیں کہ تم محفل میں چوری چوری میرے رقیبوں کو دیکھ تو رہے ہو، لیکن اس سے تمہاری بدنامی ہوگی، اگر یہ رسوائی گوارا ہے تو شوق سے ان کی طرف دیکھو۔ یعنی مومن کا مومن نہیں چاہتے کہ ان کا محبوب کسی اور کی طرف دیکھے، تو ان کا یہ کہنے کا ایک انداز تھا کہ محبوب کو برا بھی نہ لگے اور میرا کام بھی بن جائے۔ ایک اور شعر ہے ان کا، گہروں پہ کھل نہ جائے کہیں راز دیکھنا، میری طرف بھی گمزہ یا غماز دیکھنا، کہ محفل میں تم سب کی طرف دیکھتے ہو مگر مجھ سے نظریں چرا لیتے ہو۔ اپنے محبوب سے کہہ رہے ہیں کہ محفل میں تم سب کی طرف دیکھتے ہو مگر مجھ سے نظریں چرا لیتے ہو، اس سے تو لوگ یہ سمجھیں گے کہ کچھ دال میں کالا ہے، اس لیے کبھی کبھی میری طرف بھی دیکھ لیا کرو۔ یعنی جب محفل تھی تو اس میں ان کے جو محبوب ہیں وہ چاروں اور کسی اور کی طرف دیکھ رہے ہیں، تو وہ سیدھا نہ کہہ کے یہ کہتے ہیں کہ لوگ یہ سمجھیں گے ان میں من مٹاؤ چل رہا ہے یا پھر ان میں بنتی نہیں ہے، تو اس لیے کبھی کبھار میری طرف بھی دیکھ لیا کرو۔ مومن نے اس کے علاوہ مومن کی جو شاعری ہے اس میں ایک خصوصیات ایہام کی بھی ہے۔ یعنی ایہام کا مطلب ہوتا ہے، شاعری میں ایک صنعت ہوتی ہے جس میں شاعر دو معنی یوز کرتا ہے، ایک قریب کے اور ایک بعید کے۔ حالانکہ ایہام سے شاعری میں حسن بڑھتا ہے، لیکن کبھی کبھی ایہام اتنا زیادہ ہو جائے کہ شعر سمجھ بھی نہیں آئے یا شعر ایک پہیلی بن جائے، تو وہ کیا ہے کہ شاعری کا عیب بن جاتا ہے۔ لیکن مومن کا مومن کے کلام میں اکثر جگہ ایہام حسن بن کے نظر آتا ہے، حالانکہ کہیں کہیں عیب بھی نظر آتا ہے، لیکن زیادہ تر انہوں نے ایہام کو ایک حسن کی طرح استعمال کیا ہے۔ مومن نے شاعری کی تمام اصناف میں طبع آزمائی کی، تاریخ گوئی، قصیدہ نگاری، مثنوی، ان کو مطلب سبھی اصناف میں کمال حاصل تھا، مگر غزل کے لحاظ سے ان کا مقام بلند ہے۔ مومن نے اپنی غزلوں میں عشق و محبت کی چاشنی کو کوٹ کوٹ کر بھرا ہے۔ شوخی، ظرافت، طنز، محبوب سے چھیڑ چھاڑ ان کی شاعری کے اہم اجزاء ہیں۔ ان کے رنگ تغزل میں ایک انفرادی شان ہے جو کم ہی شاعروں کے نصیب ہوئی ہے۔ نازک خیالی اور مضمون آفرینی کا ہم پہلے ہی ذکر کر چکے ہیں، جو مومن خواہ مومن کی غزل گوئی کی اہم خصوصیات ہے۔ مومن کا شمار ان غزل گو شعراء کے صف اول میں ہوتا ہے جن کے مضامین بلند، تشبیہات و استعارات برمحل، خیالات میں ندرت و لطافت ہے، اور رنگ تغزل میں وہ اپنے ہم عصر شعراء سے بہت آگے ہیں۔ انہوں نے عشق و محبت کے موضوعات کا بڑا اہتمام کیا ہے۔ چونکہ مومن کی شاعری جذبات اور واردات قلب کی شاعری ہے، اس لیے اس میں سپردگی اور دلبستگی کے ساتھ اثر بھی ہے۔ انہوں نے ان کے کلام کے کئی نمونے ہیں۔ ایک ان کا شعر ہے، تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا، جس کے بدلے میں غالب نے کہا تھا کہ کاش مومن خواہ مومن مجھے یہ شعر دے دیتے اور میرا پورا دیوان لے لیتے۔